नाज़रीन आप जियो टीवी देख रहे हैं, मैं इसहाक जवेद हूँ। इस वक्त मियाँ चन्नू बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के ऑफिस के बाहर मौजूद हूँ। सूरत हाल आपको दिखाने की कोशिश करूँगा आज के प्रोग्राम में। इस प्रोग्राम के तहत बेसिकली बेवा और नादार ख़वातीन जो है उनकी माली तौर पर मदद के लिए सरवाजात किए जाते हैं और उनको माली मदद यहाँ से फराहम की जाती है। किस्त वार फराहम का सिलसिला जो है वो फिर जारी रहता है। इस तहत ये प्रोग्राम है जो कि शुरू है और इस वक्त उसकी जो रजिस्ट्रेशन का सिलसिला है इस वक्त जारी है। दिखाने की कुछ चीज़ें जो है वो उस प्रोग्राम को शुरू करने से पहले बता देता हूँ और कुछ चीज़ें जो है वो हम इस जगह पर मौजूद, इस ऑफिस के बाहर मौजूद ग्रुप में बैठी ख़वातीन से मालूम करने की कोशिश करेंगे कि यहाँ पर मसाइल कैसे हैं और इश्यूज़ क्या है यहाँ के, यहाँ पर पब्लिक के साथ, ख़वातीन के साथ अमले का ताउन कैसा है, रवैया कैसा है, या फिर यहाँ पर मौजूद सहूलियात क्या है, इस मुतालिक बात करेंगे। सबसे पहले ख़वातीन से बात करेंगे, शहरियों से बात करेंगे। जी बताएं क्या मसला है? तो 7 कितने बच्चे मेरी बहन की? कहाँ से आई? दुबा से आई आप? ठीक चलिए, अल्लाह आपके लिए आसानियाँ पैदा करें। माँ जी आप मुझे बताएं, आप पढ़ी लिखी खातून लग रही हैं मुझे और अच्छे घराने से आपका ताल्लुक हो सकता है। आप ये बताएं, ख़वातीन जो बता रही हैं कि इनका रवैया जो है वो ख़वातीन के साथ बेहतर नहीं है, इसमें कोई सच्चाई है? हाँ जी बिल्कुल सच्चाई। हम 3 दफ़ा गए, उनके पास भी गया, जो अंदर बैठी थी तो हमारी निकाल दी। अच्छा, आपके साथ किसी ने बदतमीजी की? यही बात है कि भाई हम 3 दफ़ा गए, बाहर निकाल दिए, जाओ निकाल दिए। अगर यहाँ पर फॉर एग्जाम्पल आपको जगह नहीं है, प्यास लगती है तो पानी वगैरह खरीद कर फिर सारा दिन धूप में ही हम क्या बैठे रहे धूप में, लाइन बनाओ, लाइन दो लाइन तो लोग मिलने ही नहीं, धूप में बिठाते हैं आपको। बैठे रहे कहते टोकन मिलने ही नहीं। जब कोई माजूर खातून आती है तो उनके लिए आपने कुछ देखा है? हाँ जी मैंने अभी देखा कि एक बार बूढ़ी से बेचारी की मुश्किल से धक्के दे के निकाल दिया। उसको धक्के दे दिए? हाँ जी निकाल दिए, मैंने खुद देखा है इसको। क्या कहना चाहेंगे? आपको हुकूमत देख रही है, आला अफसरान जो है वो आपको समाअत कर रही है, आप क्या कहना चाहेंगे? माँ जी एक सेकंड वक्त दीजिएगा, क्या कहना चाहेंगे आप? हम तो कहना चाहते हैं कि हम पे भी हम गरीब लोग हैं, तवज्जो दें। ये तो नहीं कि अच्छे लोग आ जाते हैं और जिनकी जान पहचान होती है उन लोगों से बात कर लेते हैं। आपका भी यही मौक़िफ़ है कि ये सिफारशी लोगों को अकोमोडेट करते हैं? यही हमारा है। ठीक है जी। माँ जी आप कुछ कहना चाहेंगे? वो कल 2-2:30 बजे की आई बैठी, वो आगे बैठी आप कहाँ से आई हैं? कहाँ से आए दूर है यहाँ से? काफ़ी दूर है यहाँ से? कहाँ से आए हो? कितों आए हो? कितों आए हो? दामन चौक। ठीक है, दूर है। सुबह कितने बजे आए हो? 8 बार आए हैं। बहन आप बताएं कि जो सूरत हाल, जो सिचुएशन आप बता रही हैं, इस लिहाज से ये आपके मसाइल हल कर सकते हैं? लग तो नहीं रहा, उम्मीद अफसरान को बताएं कि ये लोग आपके मसाइल हल कर सकते हैं? नहीं भाई बिल्कुल नहीं लग रहा, नहीं लगा। नहीं लगा। अब 150 रुपये तो किराया हमारा मिले करते, फिर अब सब खाना वगैरह भी खाते हैं लोग, 2-2.5 बच्चे भी छोड़ के घर आते हैं? बच्चे भी छोड़ के आते हैं, सुबह सुबह जल्दी जल्दी आते हैं, 7 बजे हम छोड़ के आते हैं। चले नाज़रीन देखें, कुछ ख़वातीन से हमने बात की है और यहाँ के जो मसाइल हैं वो आपको दिखाने की कोशिश की है और वो सुनवाने की कोशिश की है। यकीनी तौर पर ये सारे मामलात जो हैं ये इंतज़ामिया के माइक चल रहे हैं, यकीनी तौर पर ये सारे मामलात जो हैं ये इंतज़ामिया के लिए एक बड़ा सवालिया निशान है कि यहाँ पर आवाम अपनी दाद रसी के लिए आते हैं और दिन भर की जलालत और हमारी के बाद बेलौस वापस चले जाते हैं, बेमकसूद वापस चले जाते हैं। उनका कोई मकसद
حل یہاں پر نہیں ہوتا جس مسئلے کے لیے وہ یہاں پر آتے ہیں. میں یہاں پر صرف ایک گزارش یہ کرنا چاہوں گا کہ کل صبح ہمیں ایک معذور خاتون کے ساتھ اس آفس میں جانے کا شرف حاصل ہوا. ہمیں اکاموڈیٹ کیا گیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ کہا گیا کہ آپ اس کے بعد اس آفس میں نہیں آئیں گے. یہاں پر مرد حضرات کی انٹری جو ہے وہ ممنوع ہے. جو لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں، جو افسران مجھے دیکھ رہے ہیں، وہ یہ بات ذرا غور سے سماعت کیجیے گا کہ اگر اس آفس میں، یہ پبلک آفس ہے بیسیکلی، یہ کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے، کسی ملازم کی، کسی افسر کی ذاتی جاگیر نہیں ہے، تو وہ جس کو چاہے اس آفس میں داخل ہونے دے اور جس کو چاہے وہ دھکے دے کے نکال دے. یہ بڑا اسٹریٹ فارورڈ اور بڑا کلیئر موقف ہے کہ یہ جگہ، یہ آفس کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے. یہاں سے افسران، یہاں سے دیگر عملہ ہمیں اس آفس میں جانے سے منع نہیں کر سکتا. اگر اس آفس میں مرد حضرات جو ہے ان کا داخلہ ممنوع ہے تو یہاں سے مرد حضرات جو ہیں ان کو نکالیے، ان کو ان کے گھروں میں بھجوائیے یا دیگر کسی محکمہ میں ان کو تعینات کیجیے، اور یہاں پر لیڈیز جو ملازمین ہیں، افسران ہیں، ان کو یہاں پر تعینات کیجیے. اس محکمے کی، اس بلڈنگ کی، اس عملے کی حالت زار یہ ہے کہ دیکھیں، نہ یہاں پر واش روم ہے، نہ یہاں پر پینے کے لیے پانی، نہ خواتین کے لیے بیٹھنے کے لیے کوئی سایہ دار جگہ ہے. اگر یہاں پر خدا نہ خاصہ کوئی معذور خاتون آ جاتی ہے اپنی داد رسی کے لیے، اور مجھے آپ بتائیں کہ آپ اس خاتون کو کس طرح اکاموڈیٹ کریں گے، آپ اس کو کس طرح پروٹوکول کے ساتھ جو ہے اس کی داد رسی کریں گے، ممکن ہی نہیں ہے. یہاں پر یہ جو افسران ہیں، آپ کرسیوں پر بیٹھ جاتے ہیں، اے سی لگا لیتے ہیں اور سارا دن اپنی موج مستی کرتے ہیں، اور جو لوگ، جو خواتین دھوپ میں بیٹھی ہیں، یہ تو بیچاری لاوارث ہیں، ان کا تو کوئی ماں باپ نہیں ہے، والدین نہیں ہے، بیوی بچے نہیں ہیں ان کے، اور نہ ہی ان کا وارث ہے. تو یہ تو اسی طرح ذلیل خوار ہوں گی، کیونکہ ان کے ٹیکس سے آپ کو تنخواہیں ملتی ہیں، کیونکہ ان کے ٹیکس سے آپ کا پیٹ اور آپ کے بچوں کا پیٹ پلتا ہے. بجائے آپ ان کی داد رسی کریں، آپ کے ساتھ آپ کا ناروا رویہ جو ہے خواتین کے ساتھ، اس پبلک کے ساتھ، وہ قابل مذمت ہونے کے ساتھ ساتھ انتظامیہ کے لیے، اعلیٰ حکام کے لیے ایک سوالیہ نشان ہے کہ یہ رویہ آخر کب تک بدستور جاری رہے گا. یہی لوگ، یہی افسران جب گورنمنٹ کی نوکری کرنے کے لیے سفارشیں ڈھونڈتے ہیں، نوکری کرنے کے لیے رشوت کے لیے پیسے جو ہے وہ جمع کرتے ہیں، سفارشیں ڈھونڈتے ہیں، اور 3 سال کہتے ہیں جب ہمیں سرکاری نوکری مل جاتی ہے. تو جب سرکاری نوکری ملتی ہے تو جناب پھر ان کے رویے جو ہیں وہ فرونیت سے کم نہیں ہوتے، یہ فرون بن جاتے ہیں. سمجھتے کہ شاید ہم انسان ہیں، باقی دیگر باقی جانور ہیں، اور باقی سب جو کیڑے مکوڑے ہیں، اس لیے ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ یہاں پر کوئی پیاسی خاتون ہے، یہاں پر کوئی دھوپ میں بیٹھا ہے، یہاں پر کوئی مر رہا ہے، یا یہاں پر کوئی معذور ہے. لہٰذا ان چیزوں کو اعلیٰ حکام کو چاہیے ملحوظ خاطر رکھیں، ان چیزوں کا نوٹس لیں. یہ فرونیت جو ہے یہ قابل مذمت ہے، یہ نہیں ہونی چاہیے. خواتین جو ہے یہ ہمارے لیے قابل احترام ہے، ہماری مائیں، ہماری بہنیں. اندر جو ملازمین ہیں وہ بھی ہمارے بھائی ہیں، ہماری ان کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہے، لیکن میں ان کے رویے کو صرف دکھانا چاہ رہا ہوں کہ ان خواتین کے مطابق، یہاں کے جو عوام ہیں ان کے مطابق ان لوگوں کا رویہ کیا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر یہ لوگ ہمیں اس طرح اکاموڈیٹ کریں گے کہ جناب آپ آج آ گئے، اس کے بعد آپ نے یہاں نہیں آنا، تو میں پھر یہ کہہ سکتا ہوں کہ اگر ہم جیسے لوگوں کے ساتھ ان کے رویے اس قدر سخت ہیں تو پھر یہ تو بڑے عام شہری ہیں، یہ تو اس قدر شعور کے حاصل نہیں ہے ان کو کہ ان کو پتہ ہو کہ یہ ہم نے یہ کام کرنا ہے اور ہم یہ کام کیسے کروا کے جائیں گے، یہ اس قدر بہتر طور پر نہیں جانتے. تو پھر ان کے ساتھ ان کا رویہ کیسا ہوگا. یہ تصویر جو ہے یہ بیسیکلی رویہ فرونیت کی ہے جو میں آپ کو دکھانے کی کوشش کر رہا ہوں. اس متعلق حکومت کو سوچنا چاہیے، اس متعلق اعلیٰ افسران کو سوچنا چاہیے، اور اس متعلق اس بلڈنگ کے اندر اے سی میں بیٹھے افسران کو بھی سوچنا چاہیے کہ عزت جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی پاک ذات دینے والی ہے. اگر یہ عزت خدا نے آپ کو دی ہے تو اس عزت کا آپ کو جو ہے وہ پراپر اور مناسب جو ہے اور مؤثر استعمال کرنا چاہیے. بس میں اس پروگرام کے اختتام پر یہی کہنا چاہوں گا کہ یہ فرونیت کا، بدتمیزی کا یہ رویہ ختم ہونا چاہیے، اور ان خواتین کو دور دراز سے کرائے دے کر ڈیلی کی بنیاد پر آتی ہے، اور کچھ خواتین تو یہ بھی بتا رہی ہیں کہ
8 रोज से यहाँ पर आ रही है लेकिन कोई दादरसी का जो है वो रिश्ता नहीं मिल रहा। तो हुकूमत को चाहिए, दीगर जो आला अफसरान हैं उनको चाहिए कि इनके लिए इनकी दादरसी के लिए मौसर इकदाम करें, तो सायादार इनको जगह दें कि वॉशरूम का यहाँ पर बंदोबस्त होना चाहिए, कम से कम यहाँ पर पानी ही रख दें। इस कदर गर्मी है कि डेली की बुनियाद पर अब तो 43-45 जो है वो दर्जा हरारत है। तो गर्मी की सूरत हाल में कुछ खवातीन यहाँ पे हामला भी होंगी, कुछ बुजुर्ग होंगी, कुछ जो है वो अपने छोटे छोटे बच्चे छोड़ कर आई होंगी। तो खुदारा आप ज़रूर सोचिए, आप इनके मुतालिक ज़रूर सोचिए, इनके लिए मौसर इकदाम करें। इस आप जब एक तो साथ इस प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।